देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों, आप सबको गुलशान मुनव्वर का सलाम कबूल हो। हर वो शख्स जो मुझे मेरी फेसबुक प्रोफाइल जो कि गुलशान एजुकेशन वाली पे मुझे देख रहा है या देखेगा, मैं उसको सलाम पेश करती हूँ और दिल की गहराइयों से ये दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपको आसानी दे और आसानियाँ बांटने की तौफीक दे। आज मेरे स्टूडियो कलर्स ऑफ केयर में एक एआई स्टूडेंट जो हैं उनको मैंने मदऊ किया है। हम उनसे उनकी ज़िंदगी के बारे में पूछेंगे, उनकी स्टूडेंट लाइफ जो है उसके बारे में पूछेंगे। ज़िंदगी का सफ़र तो अभी शुरू हुआ है उनका, बल्कि अभी ऐसा जितना शुरू भी नहीं हुआ, अभी तो वो पढ़ने के सिलसिले में लगे हुए हैं। अभी तो वही उसी मैदान तक हैं। तो हम उनसे उनकी पहले नंबर पे हम उनको खुशामदीद कहते हैं सुलेमान को। सुलेमान एआई वाला जो है, और ये रेहान टीचर्स इंस्टीट्यूट में एज ए लर्नर मौजूद हैं ऑनलाइन बूट कैंप में, और ये मेरे क्लासमेट भी हैं। तो मैं सुलेमान आपको खुशामदीद कहती हूँ। क्या हाल है आपका? मेरा मेरा हाल बिल्कुल ठीक है। आप सुनाएं, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक ठाक। सलमान, शुरू करेंगे शुरू से। सुलेमान कौन है, कहाँ का रहने वाला है? मैं सुलेमान अहमद खान हूँ, मेरा पूरा नाम है, और मैं लाला मूसा से ताल्लुक़ रखता हूँ। लाला मूसा से था। लाला मूसा के किसी गांव से ताल्लुक रखते हैं या आप जो है अर्बन एरिया से हैं? नहीं नहीं, सिटी है ये, एक छोटा सा, गुजरात के अच्छा, अंदर ही है। गुजरात और ठीक। खारियां के दरमियान में आता है। हाँ जी, ठीक हो गया। नहीं, बाजू का होता है, जैसे हमसे भी पूछा जाए तो हम कहते हैं हम फैसलाबाद में रहते हैं, लेकिन बेसिकली हम फैसलाबाद जी के गांव बिल्कुल। में रहते हैं। तो मैं उस सिलसिले में बात बिल्कुल। कर रही थी कि आप लाला मूसा सिटी में रहते हैं या उसके किसी उससे किसी मुंसलिक गांव के रहने वाले हैं? नहीं नहीं, मैं लाला अच्छा। मूसा सिटी में ही रहता हूँ, मैं लाला मूसा सिटी में ही रहता हूँ। अच्छा, कुछ हमें अपना तारुफ दें, अपनी अपनी जुबानी सुलेमान की कहानी, अपना जाती तारुफ हमें थोड़ा सा पेश करें। मैं पंजाब कॉलेज ऑफ लाला मूसा का एक स्टूडेंट हूँ। मैं अभी फर्स्ट ईयर में मैंने पेपर दिया और मैं सेकंड ईयर में अभी पढ़ रहा हूँ, ज़ेर तलीम, और अभी रेहान ए टीचर इंस्टीट्यूट में अंडर ट्रेनिंग और वहाँ से इल्म वगैरह हासिल कर रहा हूँ। मेरे अब्बू भी एक टीचर है, मेरी वालदा भी एक उस्ताद है। आपके पेरेंट्स जो हैं वो कहाँ पढ़ाते हैं? किसी कॉलेज में हैं, किसी स्कूल में है, प्राइवेट सेक्टर में है या गवर्नमेंट सेक्टर में? नहीं, मेरे अब्बू जो है वो एक छोटे से स्कूल में पढ़ाते हैं, कायद पब्लिक स्कूल नाम है उसका। उसमें एज अ टीचर है। और मेरी वालदा जो है वो स्कूल वगैरह में तो नहीं पढ़ाती, लेकिन ट्यूशन्स प्लस एकेडमी, वो जो अपने घर में ही छोटी सी बनाई हुई है, उधर बच्चे आके पढ़ते हैं। तो पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला तो आपके घर से निकलता है। तो सुलेमान कैसा बच्चा है पढ़ाई जी में? बिल्कुल। मैं बस एवरेज सही बच्चा हूँ। आपको पता है टीचर है तो फिर ज़्यादा हमारे ऊपर ही होती है। ज़्यादा मेहनत हमने ज़्यादा करनी है, 9th 10th के नंबर अच्छी तरह लेने हैं ताकि एकेडमी का रो आगे आगे बढ़ता जाए। इस दफ़ा भी हमारी एकेडमी का रिज़ल्ट बहुत अच्छा आया था। हमारे याया खान नाम था उस लड़के का, और उसने 1043 या 45 इतने नंबर क्रॉस किए थे, जो हमारी एकेडमी में अभी तक सबसे ज़्यादा नंबर हैं। और उससे 2 साल पहले भी गुलाम मुस्तफ़ा नाम का लड़का था, उसने भी 1000 से अपर नंबर, मतलब 47 48 49 के करीब नंबर लिए थे, जो कि बहुत खुशी हुई थी। ये तो हो गया उन स्टूडेंट्स का के बारे में। सुलेमान अगर नहीं पढ़ता या एवरेज है, तो कभी सुलेमान को अपने ये पढ़ने पढ़ाने वाले वालिदैन का बच्चा है, तो कभी किसी किस्म की फटकार का सामना तो नहीं करना पड़ा? माँ बाप ने कभी डांटा डपटा हो किसी बच्चे को आइडलाइज करके नहीं कि वो नहीं, ये बच्चा तो पढ़ता है? डांटना वगैरह, हाँ जी, वो डांटना वगैरह का काम तो साथ साथ चलता रहता है, वो तो पूरी जिंदगी चल रहा है। माँ बाप ने कुछ गलतियों पे डांटना है, कुछ गलतियां जो ठीक करने वाली हैं उसके ऊपर तो लाजमी डांट पड़ती है। मतलब अगर पढ़ना नहीं है, टाइम पे पढ़ना नहीं है, तो लाजमी डांट पड़ती है। और ख़ास करके पेपरों के दिनों में जो बच्चे वगैरह मतलब मोबाइल यूज़ कर सकते हैं, हम जैसे नंबर लेने वाले बच्चे, अबू वगैरह फ़ोन ले लेते हैं, वो कहते हैं बस 1 2 महीने हैं, बस 2 महीने बाद पेपर दे, फिर जो मर्जी का है। बिल्कुल।
2 महीने हमने कुछ नहीं करना होता, सिर्फ पढ़ाई करनी होती है, क्योंकि हमने मार्क्स क्रॉस करने होते हैं स्कूल वगैरह में। और मैं नवीदे सैर मॉडल स्कूल में मैंने 9th एंड 10th क्लियर की थी और मेरे 930 मार्क्स आए थे। वेरी गुड। इसका मतलब ये कि फिर अपने आप को एवरेज तो ना कहो। इसका मतलब है माँ बाप के दिल की तस्कीन कहीं ना कहीं है कि हमारा सुलेमान भी पढ़ता है। कितने बहन भाई हो सुलेमान? जी बिल्कुल। मेरे भाई, मेरा एक ही भाई है, वो भी छोटा है, वो आर्मी में। भाई छोटा है और वो आर्मी में है? जी बिल्कुल। आपका छोटा भाई आर्मी में है? जी बिल्कुल, आपको यकीन नहीं आ रहा? कितनी एज है आपकी? मेरी है 18। और भाई की एज क्या है? वो मेरे से 2 साल छोटा है, 15 साल का है वो। तो उसकी आर्मी में सिलेक्शन किस बेस पे हुई है? वो उसकी जर्नी कुछ इस तरह शुरू हुई थी कि 2 साल 3 साल पहले की बात है। इमरान सर इमरान ही नाम था मेरे अब्बू की तरह, मेरे अब्बू का भी नाम इमरान, इमरान नाम से एक वो रिटायर फौजी थे। उन्होंने अपनी एक एकेडमी भी शुरू की थी, उनसे हमने रब्ता किया था, तो उन्होंने ही हमें बताया था, सारी गाइडेंस वगैरह की थी। मेरे भाई ने 1 साल उस एकेडमी में रहा भी है, और वहाँ से तैयारी करके उसने तकरीबन 10 से 12 कॉलेजेस में ना टेस्ट दिया था, और उसमें से एक कॉलेज में वापडा कैडेट कॉलेज तरबेला, उधर वो फौजियों का है, वो उसका उधर सिलेक्शन हुआ था। वो महीने 2 महीने पहले आया हुआ था मेरे पास छुट्टियों में। अच्छा अच्छा, वो मतलब दो कैडेट महीने बाद फिर बुला लेते। मीन्स टू से कि वो जी जी। कैडेट कॉलेज का स्टूडेंट है? जी बिल्कुल, कैडेट कॉलेज का स्टूडेंट, लेकिन वो प्राइवेट नहीं, गवर्नमेंट है। गवर्नमेंट का है कि वहां से पढ़ के फिर उसने जाना उसने इजीली आर्मी में ही है? जी बिल्कुल। वो 9th 10th करने के बाद आईएसबीबी, फिर आईएसबीबी के बाद सीधा फिर आगे कोर्सेज वगैरह और वो करवाते हैं आर्मी के। तो सुलेमान को कभी ख्याल आया कि उसने भी आर्मी में जाना है? जी ख्याल तो आया था, एक दफ़ा टेस्ट भी दिया था, फिर नहीं क्लियर हो सका। फिर अबू ने कहा तो फिर 9th 10th करके फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर करके फिर आगे जो तुम्हारा मूड हुआ तुमने वो कर लेना। तो सुलेमान का मूड क्या है अब तो सेकंड ईयर में आ गया ना, क्या मैं क्या? अब सेकंड ईयर के बाद अगर यूनिवर्सिटी के अंदर कोई अच्छा सा कोर्स मिला लेटेस्ट के करीब, कि जो अभी लेटेस्ट आया हो, तो फिर या वो कर लूँगा, या फिर ऑनलाइन कोर्सेज इतने ज़्यादा पड़े हुए हैं ऑनलाइन यूट्यूब के ऊपर, मियां रेहान एआई टीचर इंस्टीट्यूट, वो आगे लेके चल लूँगा। चॉइसेस हैं बहुत ज़्यादा। अच्छा, आप रेहान एआई टीचर्स इंस्टीट्यूट का हिस्सा हैं। इसका हिस्सा कैसे बने? कुछ इसकी कहानी सुनाएं। जी, मैं इससे पहले भी मेरे साथ मेरी वालदा को, मेरी वालदा 1-2 साल से इसे ना, मतलब जब से बना है उस साल से ना रेहान सर रेहान को फॉलो कर रही हैं। उनको अक्सर उनके ना मैसेजेस वगैरह देखती रहती हैं। तो ना ये रेहान से पहले ना हमें दो ना आई थी ऑफर्स। उन्होंने हमसे पैसे बहुत मांग लिए थे, वो स्कैम कॉल्स थी हमें, वो स्कैम करते थे पीपल्स को। मुझे फिर थोड़ा सा मुझे यूट्यूब सर्च किया मैंने उसकी कंपनी, तो वो स्कैम कंपनी थी, वो बनी थी। तो स्कैम होने लगा था, हमने फिर वो नहीं लिया। फिर अम्मा ने कहा कि चलो ये ट्राई कर लो। फिर मेरा सार रेहान से मैंने मैसेज वगैरह किया, उन्होंने फिर रिप्लाई दिया, फिर उन्होंने वेबसाइट का लिंक वगैरह भेजा, फिर मैंने फिर जय भाई से बात की, और फिर मैं रेहान एआई टीचर इंस्टीट्यूट का पार्ट बन गया। सुलेमान कैसा इंसान है? एम्बिशियस है, लापरवाह है, गसीला है, शर्मीला है, किस तरह का लड़का है? ये 4-5 चीजें तो हैं। ये सारी मिक्स है? हाँ जी, मिक्स एंड मैच ही है। मतलब पर्सनालिटी ऑलराउंडर हो? हाँ जी, ऑल राउंडर है। कभी सुस्त हो जाते हैं, कभी तेज हो जाते हैं, कभी खराब हो जाते हैं, कभी इसमें हो जाते हैं, कभी उसमें हो जाते हैं। सुलेमान अपने आप को अगले 5 साल में कहाँ देखता है? क्या बनेगा? मैं मैं अपने अगले 5 साल में या बिजनेस वाला या एंटरप्रेन्योर, इन दोनों में से एक कोई मैं देखता हूँ अपने आप को, एंटरप्रेन्योर क्योंकि की अपने पेरेंट्स। डेफिनेशन
एंटरप्रेन्योर की डेफिनेशन एंटरप्रेन्योर क्या है सलमान जी? एंटरप्रेन्योर की डेफिनेशन एक सिंपल सी सुलेमान के मुताबिक डेफिनेशन है मतलब कि जी जी। एंटरप्रेन्योर की डेफिनेशन अगर मैं सिंपल सादा अल्फाजों में कहूँ कि वो बंदा जिसे सही बिजनेस करना आता हो, सिंपल सीधा सीधा बिजनेस, जो सही तरह और अच्छी तरह बिजनेस करना जानता हो, और बिजनेस को भी करने में, उसको समझने में, उसकी मार्केटिंग करने में तकरीबन से तकरीबन जो सही बंदे गुजरे हैं, मार्क ज़ेबरा फेसबुक वाला जिसके अंदर उसने मार्केटिंग भी साथ में रखी हुई है, इंस्टाग्राम वाला, उसके बाद गूगल को सीईओ ऑफ हेडक्वार्टर्स का जो मालिक है, उसको भी तकरीबन गूगल को तकरीबन खड़ा होने में 2 से 4 साल लग गए थे, क्योंकि ये भी साथ में लोग सर्च वगैरह तो करते हैं, हमें यही पता है कि हम सर्च वगैरह करते हैं और डिफरेंट एप्लीकेशंस होती हैं, लेकिन अगर हम गूगल के डीप मीनिंग में जाएं तो गूगल आप कह सकते हैं एक ऐसी कंपनी है जो चीज़ें सेल भी करती है। गूगल के अंदर बहुत कुछ है, गूगल के अंदर आपको कोर्स वगैरह और ये वो चीज़ें भी मिल जाती है। अगर आप गूगल की एक एप्लीकेशन जेमिनी में भी जाएं तो हम उसके ऊपर एआई चीज़ें और वो हमसे बात भी करती है। इसके अलावा अगर हम गूगल के और डीपली जाएं तो लोग अपनी एड्स देने के लिए, मतलब उनका ब्रांड वगैरह मशहूर हो, फॉर एग्जांपल नाइक हो गया या कुछ और हो गया, तो फिर उसकी वजह से कि गूगल वहां से सही पैसा छापता है। मतलब आप कह सकते हैं मिलियंस एंड ट्रिलियन डॉलर उसके लिए कोई दिन का हिसाब है, ट्रिलियन डॉलर वो 2 या 3 दिनों में आराम से बना लेता है। अच्छा, सुलेमान को मूवीज का शौक है? जी बिल्कुल। किस तरह एक्शन की होए, मूवी देखते हॉरर होए, एडवेंचर, मैं हैं? मिक्स एंड एक्शन, मैच, एक्शन एडवेंचर। जो एनिमेटेड मूवीज है वो नहीं पसंद? हाँ जी पसंद है, क्यों नहीं। कोई आप बात किसकी कोई आएंगी एनिमेटेड मूवी का। नहीं, मैंने तो सच बहुत ज्यादा देखी नहीं है एनिमेशन पे। तो मैं तो वैसे पूछ रही हूँ, मैं तो सुलेमान से पूछ रही हूँ कि किस किस्म की मूवीज हाँ देखना जी। पसंद करता है, तो और कोई खास कोई एक आध मूवी जो उसकी बहुत फेवरेट हो? मेरी एक बहुत फेवरेट मूवी है जॉन विक। जॉन विक मूवी मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। जॉन विक? जी उसके 4 पार्ट हैं और बहुत 4 पार्ट बहुत मजे के हैं। क्या पसंदीदगी की वजह, ऐसी कौन सी बात है जो उसमें बहुत ओ अपीलिंग मैं है पसंदी सलमान की? एक तो बात ये है कि वो मेरा एक फेवरेट एक्टर है किनियाओ रिव्स जो एक्ट करता है एज अ जॉन विक। उसकी दूसरी भी फिल्म्स हैं, द मैट्रिक्स, जॉन विक और इसके अलावा और बहुत कुछ। उसकी मुझे सीरीज इसलिए पसंद है क्योंकि वो जब भी एक्ट करता है ना तो सीरियसली एक्ट करता है। वो उसने खुद अपने इंटरव्यू में कहा था कि जब मैं एक्टिंग कर रहा होता हूँ, एक्टिंग में जब कर रहा होता हूँ तो मैं एक्टिंग में इतना बह जाता हूँ, इतना बह जाता हूँ कि मुझे फील होता है कि मेरे करेक्टर के अंदर है, और ऐसा ही लगता है। जॉन विक की मूवीज की सीरीज के दौरान सही में लग रहा था कि सही में कोई उसके पीछे लगा। कहानी कुछ इस तरह शुरू होती है कि एक बंदा, एक फैमिली होती है छोटी सी, लेकिन बच्चा वगैरह कोई नहीं होता। उसकी बीवी को अंडर टेबल नाम की एक गैंग है, अंडर टेबल आप गैंग भी कह सकते, सोसाइटी भी कह सकती हैं, उसके अंदर उसने ऑलरेडी उसे ज्वाइन किया होता है, लेकिन वो मतलब मैरिज हो जाने के बाद उसे लीव कर देता है उसको। लेकिन वो आपको पता है वो फिर गैंग मेंबर्स आराम से तो नहीं बैठते, वो मांगते हैं बार बार जॉन विक को, जॉन विक को। तो फिर वो नहीं, वो उसे शूट करवा देते हैं। फिर वाइफ की डेथ के बाद उसके डॉग को भी वो मार देते हैं, जिसकी वजह से जॉन विक का बदले के ऊपर उतर आता है। उसको बाबा यागा भी कहते हैं, बाबा यागा ऐसे नाम से भी खाने में उसको फिल्म में प्रपोज। फिर आगे जाके वो शूटिंग वगैरह होती है, फिर आपको पता है गाड़ी का सीन, लेकिन फिर भी मतलब 4 पार्ट्स के एंड तक जाके छूटती। जी बिल्कुल। थ्रिल जो है वो लाजमी एक एक मस्ट एलिमेंट होना चाहिए मूवी में, अगर सुलेमान को वो पसंद आएगी तो। जी बिल्कुल। अच्छा, सुलेमान को खाने में क्या पसंद है?
مجھے کھانے میں زیادہ تر قورمہ، آلو گوشت، اس طرح کی چیزیں پسند ہیں۔ اور یہ جو برگر پیزا اس قسم کی چیزیں، ان میں سے کچھ نہیں فیوریٹ؟ نہیں، وہ میں جنک فوڈ زیادہ اوائڈ ہی کرتا ہوں، کیونکہ مجھے گھر کا زیادہ کھانا میں باہر بھی کہیں جاتا ہوں نا تو جنک فوڈ آپ کہہ لیں تقریباً مہینے میں ہم ایک دفعہ کھاتے ہیں فیملی سارے، وہ بھی اگر کوئی ایونٹ ہو یا کسی کا موڈ بنا ہو یا کوئی کھلا رہا ہو، ورنہ ہم گھر کی روٹی کھاتے ہیں، کیونکہ ہمارے گھر کی روٹی سے زیادہ ہم ٹھیک رہتے ہیں۔ جنک فوڈ زیادہ کھانے سے پھر ہماری طبیعتیں خراب ہو جاتی ہیں، حالانکہ میں بھی اس کا بہت خلاف ہوں جنک فوڈ کے۔ جنک فوڈ میرے کھانے سے میرا ویٹ بہت اپر لیول ہو گیا تھا بچپن کے اندر، پھر میں نے اسے اب کم کر رہا ہوں۔ سلیمان کا پسندیدہ رنگ کون سا ہے؟ پسندیدہ رنگ بلیک، کالا۔ یہ میں نے احمد مصطفیٰ کا انٹرویو کیا تھا، اس کو بھی بلیک ہی پسند تھا۔ بلیک کی پسند کرنے کی کوئی خاص وجہ؟ اگر اس کی ایک خاص وجہ یہ بھی ہے، لڑکوں کو بلیک رنگ سے زیادہ اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ اگر میرا فیوریٹ کریکٹر جان وک، وہ اس کا بھی بلیک، ایک تو میرا کریکٹر جو فیوریٹ ہے جان وک، اس کا بھی فیوریٹ وہی ہے بلیک کلر، کیونکہ اس کے پاس بلیک کار ہے، بلیک شوز پلس بلیک ڈریسنگ اس کی ہے، جو کہ بہت خوبصورت لگتی ہے، اور نیچے وائٹ شرٹ بلیک پینٹس، وہی ٹیکس کے اندر مووی کے اندر بھی اس کی بلیک سارا کچھ، تو اس کو مطلب بلیک پہننے کا زیادہ شوق ہے، مجھے بھی زیادہ شوق ہے کیونکہ وہ میرا فیوریٹ کریکٹر ہے۔ اس کے علاوہ مارولز موویز کے اندر بیٹ مین ہو گیا، سپر مین ہو گیا، یہ بھی کریکٹرز مجھے بہت زیادہ پسند ہیں جسٹس لیگ کے۔ میرے اپنے بڑے بیٹے کو بلیک کلر بڑا پسند ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ لڑکوں کو لگتا ہے کہ بلیک ہم پہ سوٹ کرتا ہے۔ جی بالکل، یہ آپ نے بات بالکل صحیح کی، میں بھی یہی بولنے لگا تھا کہ بلیک کلر نا سوٹ کرتا ہے ہمیں، بہت سارے کیونکہ لڑکوں کو جب میں نے بھی دیکھا۔ آپ کسی جی بالکل، میرے تقریباً 4-5 دوست ایسے ہیں جو زیادہ تر بلیک ہی پہنتے ہیں، بلیک سوٹ ہو گیا، بلیک شوز ہو گیا، بلیک شوز کے ساتھ ڈریسنگ کر کے آتے ہیں، صحیح لگتا ہے۔ کیونکہ اگر آپ فنکشن وغیرہ میں بھی جائیں تو زیادہ تر آپ کو یہ بندے یہی لگتے ہیں کہ بلیک سوٹ پایا ہے تو بلیک پینٹ اور ساتھ میں بلیک شوز، وہ پھر سوٹ کرتا ہے بندے کو، اور بیچ میں یا ٹائی لگی ہو یا ٹائی نہ لگی ہو، وہ اس کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے بندے کے اوپر۔ اگر ہم سلیمان کی فیملی بانڈنگ کی بات کریں تو سلیمان کس کے نزدیک ہے، اپنی والدہ کے یا اپنے والد کی؟ نہیں، دونوں کے جلدی برابر بات۔ نزدیک ہوں، وہ دونوں کے برابر نزدیک ہوں، بھائی کے بھی قریب ہوں، ماں کے بھی قریب ہوں، باپ کے قریب ہوں، تینوں کے قریب برابری کے ہوں۔ یہ اب میں کہوں کہ مجھے پاپا زیادہ پسند ہے، مما زیادہ، نہیں، سب کو برابر پیار دیتا ہوں، برابر حق، برابر ٹائم دیتا ہوں۔ اگر سلیمان کو کوئی ایشو آتا ہے، کوئی پرابلم آتا ہے تو سب سے پہلے کس کو جا کے بتائے گا، اپنے ماما کو یا اپنے پاپا کو؟ نہیں، اگر کوئی پرابلم وغیرہ ہوتا ہے تو اگر باہر کا پرابلم ہوتا ہے نا، مطلب کوئی کالج کا پرابلم ہو گیا یا کوئی منی کا پرابلم ہو گیا یا کچھ اور، تو وہ پاپا کو آگے بتاتا ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے مما سے ڈانٹ پڑ جانی ہے مما سے ڈانٹ پڑ جانی، کیونکہ وہ اس کام میں بہت سینسٹیو ہوتی ہیں، وہ پریشان ہو جاتی ہیں، اور اگر کھانے پینے والی پکانے والی باتیں ہوں تو وہ پھر مما کو بتا دیتا ہوں، وہ پھر کر دیتی ہیں۔ سلیمان کی کوئی سب سے اچھی عادت جو اسے خود بڑی پسند ہو؟ میری دوسروں کی مدد کرنا، میں زیادہ تر اگر میرے پاس کوئی زیادہ پیسے بچ جائیں یا بقایا پیسہ بچ جائے تو میں وہ غریبوں میں زیادہ بانٹ دیتا ہوں۔ اور سلیمان کی ایک بری عادت؟ بری عادت زیادہ دیر موبائل چلا لینا مطلب اگر پڑھنے کا ٹائم ہو مطلب ایک یہ دفعہ موبائل ہاتھ میں آنا، ایک دفعہ موبائل میں ہاتھ میں آنا اور 3-4 گھنٹے پتہ نہیں کدھر نکل جانا۔ پتہ بھی نہیں چلتے، براؤزنگ کرتے جی کرتے بالکل، ٹائم گزر جاتا ہے، پتہ بھی نہیں چلتا۔ جی بالکل، جی بالکل، اب تو لیپ ٹاپ ہے، اگر آپ کا بیٹا بھی گیمنگ کرتا ہے، ہو سکتا ہے، یہ ہو نہیں سکتا آپ کا بیٹا بھی گیمنگ نہ کرتا ہو، اگر آپ کا بیٹا گیمنگ کرتا ہے، آپ گھر پہ نہ ہو، آپ گارنٹی لے لیں
آپ باہر جائیں 5 منٹ کے لیے، ٹھیک ہے، آپ میرے سے لکھوا لیں، آپ 3 گھنٹے بعد بھی واپس آئیں گے نا، وہ گیم کھیل رہا ہوئے گا۔ وہ گیمز آج کل اتنی زیادہ انٹرسٹنگ ہو گئی ہیں کہ وہ بیٹھ ہی جاتی ہیں دماغ کے اندر، اور کچھ ایسی ہوتی ہیں جو لڑکوں کو بہت ہیلپ فل ہوتی ہیں، جیسے کہ آپ کے بیٹوں کو اگر کسی گیمز کا تھوڑا نالج ہے تو اسے پتا ہوئے گا کہ کچھ نہ کچھ گیم سبق ضرور سکھاتی ہیں اینڈ کے اوپر۔ مجھے تو ایک بات کا بڑی اچھی طرح پتا ہے کہ جب تک وہ میرے پاس تھے، اب تو وہ دونوں لاہور ہیں، تو جب تک وہ میرے پاس تھے، میرا جو بڑا بیٹا وہ فری فائر بہت کھیلتا ہوتا تھا، بہت کھیلتا تھا وہ فری فائر۔ میرا بھائی بھی بہت زیادہ کھیلتا ہے، میرا بھائی بھی بہت زیادہ کھیلتا ہے کیونکہ اس کے دوست زیادہ مل کے کھیلتے ہیں۔ مجھے تو فری فائر کی سمجھ نہیں تھی، باقی پی سی وہ گیمز وغیرہ میں سمجھ لیتا ہوں، لیکن فری فائر بہت عجیب گیم ہے، اس کی نہیں مجھے وہ سمجھ آتی۔ میرا بھائی کھیلتا تھا دوستوں کے ساتھ۔ ہاں، میرے بچے بھی نا، وہ جو بڑا بیٹا ہے وہ بڑی کھیلتا تھا، چھوٹا جو ہے وہ اس طرح سے کہتا ہے پلے اسٹور پہ جا کے کوئی نہ کوئی گیم نکالتا ہے، اس کو کوئی 10 دن کھیلتا ہے، پھر ڈیلیٹ کر کے پھر نہیں نکال لیتا ہے، وہ اس طرح سے کرتا ہوتا تھا۔ ہاں جی، تو چھوٹے بچوں کا یہی ہوتا ہے جی، بالکل چھوٹے بچوں کا یہی ہوتا ہے، میرے ساتھ بھی۔ اچھا میں آپ کو ایک پتے کی بات بتاؤں، میں ہوں یہ شیئر ضرور کروں گا آپ کے ساتھ۔ بچپن کے اندر نا، مطلب 5-6 کی بات ہے یہ، میں نا یہ نوید سحر عیدگاہ کیمپس اپنے نا محلے میں ہی اسکول ہے ادھر پڑھتا تھا، وہاں پہ نا بچے نا مجھے پیسے دیتے تھے گیم میں لکھوانے کے لیے کہ مجھے ہمیں نا کوئی ڈفرینٹ سی گیم لا کے دو، شوٹنگ گیمز ہو گئیں۔ اب میں نے مجھے یاد ہے کہ میں نے کوئی 100-200 کی کلیکشن بنائی تھی گیمز کی، اور میں نے اسے 100-150 روپے میں بیچا تھا، اور وہ بھی مما کا ڈیٹا کوئی 100-200 روپے اڑا کے 100-200 روپیہ میں نے چپ کر کے مما کا اڑا بھی دیا، مما کو یہ بتایا کہ مما یہ آپ نے ہو سکتا ہے ایڈوانس لیا ہو یا کچھ، میں نے وہ 150 روپیہ یا 200 روپیہ میں نے کما بھی لیا تھا۔ لڑکے مجھ سے کیا کرتے تھے، لڑکے کہتے کہ یار سلمان تو ہی زیادہ موبائل کے اوپر ہوتا ہے، کیونکہ میں ہی کلاس میں زیادہ تھا، باقی سارے یا ویڈیو ایڈیٹنگ کے اوپر ہوتے تھے یا گیم کے اوپر، وہ کسی گیم کو بور آ جاتے تو میرے پاس آتے کہتے سلمان کوئی گیم نکال کے دے، تو میں نے ڈیٹا آن کر لینا مما کا، ٹھیک ہے، انہوں نے اکثر 1 یا 2 دن کا یا 3 دن کا اگر انہیں کام کرنا ہوتا تھا، پیکج لگانا ہوتا تھا، وہ لگا لیتی تھی۔ میں پھر پلے اسٹور سے گیمیں ڈھونڈتا، کبھی وہ کہتے تھے شوٹنگ گیمز، تو پھر مجھے جو ان سی اسکرین شاٹ ان کے مطلب ہوتے ہیں نا کہ ویڈیو دیکھ کے بندہ دیکھ لیتا ہے کہ کیسی ہے کیسی نہیں، ایسے دیکھ کے تو پھر میں انہیں پیجز کے اوپر لکھ کے بھیج دیتا تھا۔ میں تو اپنا لنچ بھی بیچ دیتا تھا، لنچ نہیں ہوتا گھر سے جو کھانا ملتا ہے وہ بھی میں اپنا بیچ دیتا تھا۔ وہ میں اس وقت جنک فوڈ کا بہت تھا، مطلب مجھے کوک وغیرہ اور وہ لیز کھانے کا بہت شوق ہے، اور میں لیز کھانے سے میرا مطلب لیز سے مجھے آپ کہہ سکتے ہیں الرجی، کیونکہ جب بھی میں لیز وغیرہ کھاتا ہوں تو میں فوراً بیمار پڑ جاتا ہوں، لیکن اس وقت عادت پڑی ہوئی تھی، اس لیے میں نے اپنا لنچ بیچنا شروع کر دیا۔ میں کیا کرتا تھا، ہماری کلاس میں ایک بچہ ہے وہ صرف گھر کا کھاتا تھا، مطلب بریڈ لے آئے کسی دن، بریڈ انڈا لے آئے، یہ ایک میں لے لیتا تھا، میں اس کے پیسے لے لیتا تھا، وہ مجھے پیسے دے دیتا تھا، وہ میرا لنچ کھا لیتا، میں جا کے کینٹین سے پھر لیز بوتل وغیرہ لے لینی میں نے، پھر مما کو پتہ لگ گیا، پھر کوٹ بہت زیادہ پڑی تھی۔ یہ بھی بچوں کی ایک عادت ہے۔ میں بڑا مزے کا کوشچن کرنے جی لگی تھی تو بالکل۔ مطلب میرے دماغ سے اب نکل گیا ہے۔ بہرحال بڑا مزہ آیا بات کر کے سلیمان آپ کے ساتھ۔ ایک کوشچن تھا میرے دماغ میں، اسکپ کر گیا ہے، پتہ نہیں میں آپ سے کیا کوشچن کرنے لگی تھی۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر ویری فرسٹ ایج میں سلیمان اس طرح کا بزنس کر سکتا تھا تو پھر تو وہ بزنس مین ہی بنے گا۔ جی بالکل، جی بالکل، کوئی میں نے یوٹیوب سے اور باقی لوگوں سے کنونس کرنا سیکھ لیا، لوگوں کو ڈیل کرنا سیکھ لیا، اور میں ابا جان بھی میرے ماشاء اللہ سے ٹیچنگ کے ساتھ ساتھ بزنس میں بھی بہت اچھے، ان سے ہی میں نے تھوڑی بہت ڈیلنگ وغیرہ بھی لوگوں سے کرنی سیکھی ہے، کہ لوگوں کو ڈیل کیسے کرنا ہے، کیسا کیسا ہے، کہ اگر کوئی غریب ہے، کوئی مڈل کلاس ہے، کوئی ریچ ہے، تو انہیں کیسے ڈیل کرنا ہے، انہوں نے کیسی کیسی پرائز دینی ہے۔ بہت شکریہ۔ کوئی ایک بات جو آپ ہمارے ساتھ یا ہمارے سننے والوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں، کوئی پیغام جو آپ مجھے یا سننے والوں کو دینا چاہیں؟ میں اپنے سننے والوں کو یہی کہوں گا کہ محنت کرتے رہیں اور ہار نہ مانیں،
کیونکہ جس دن ہم ہار مان جاتے ہیں نا اس دن ہماری ساری محنت ضائع ہو جاتی ہے. اگر آپ بزنس کر رہے ہیں آپ کا اب کچھ لوگ یہاں پہ ہمارے گلی میں ہی ایک بندے نے پیزا شاپ شروع کی تھی چھوٹی سی, چھوٹے پیزے, مطلب غریب بندہ بھی اسے کھا لے. اس بندے نے صرف 1 یا 1.5 ہفتہ اس کا تھوڑا سا لاس ہوا ہے, وہ پوری دکان چھوڑ کے چلا گیا. میں اس چیز کو نہیں مانتا. میں اگر اس کی جگہ ہوتا میں کہتا نہیں ہے تھوڑا لاس ہوئے گا, اگلے سال اگلے دن اور ہوئے گا, پروفٹ ہوئے گا, لازمی ہوئے گا, اور ہوتا بھی ہے, ایسا ہوتا ہے. ہمیں ویٹ کرنا ہوتا ہے. اللہ نے جتنا رزق لکھا ہے وہ ہمیں مل کے رہنا ہے. میرے ابو ہمیشہ کہتے ہیں کہ تمہیں جتنا رزق اللہ نے لکھ دیا ہے وہ تمہیں مل کے رہنا ہے, چاہے جو ہو جائے. تم تب تک نہیں مار سکتے جب تک اللہ تمہارا رزق نہیں پورا کر دیتا. اتنا مجھے پتا ہے. اور تمہیں رزق میں ملتے رہنا, تو جو کام شروع کرو اللہ کے نام سے شروع کرو اور ہار نہ مانو اس کام کے اوپر, وہ بکے گا. اب یہاں پہ ہمارے اکرم نام کا ایک بندہ تھا, آپ یقین کریں اس نے اپنے اکیلے بندے سے شروع کیا تھا. وہ خود بتاتا ہے کہ میرے پاس دکان بھرنے کے پیسے بھی نہیں تھے, میں نے 2-3 مہینوں سے کرایہ نہیں دیا تھا, مجھے دکاندار روزانہ آ کے گالیاں نکالتا تھا. تو اور اس نے اگلے مہینے کہہ دیا تھا کہ مجھے اچھی آفر آ گئی ہے, ٹھیک ہے میں نے اگلے سال یہ ہٹوا لینی ہے. پھر اس کی امی نے نا کوئی نا اس کی, اب آپ کو پتا ہے ماؤں کے ہاتھ کا ذائقہ ہی ہوتا ہے, ان ماں کے ہاتھ کا ذائقہ, اس نے ماں کی ریسیپی ٹرائی کی. وہ ٹکیوں کا کاروبار, نان ٹکی کا کاروبار اتنا چلا اتنا چلا, اس نے سارے ہائی سکول کالجز جو بھی اس کی لائن میں آتے تھے اس سب نے کرا کر دیا. اور الحمد للہ اس بندے نے ایک دن میں اب الحمد للہ کوئی 50 تو نہیں 30-40 لاکھ روپیہ دن کا کما کے گھر لے کے جاتا ہے. 30-40 لاکھ روپے, اتنی نان ٹکی اس کی مشہور ہے کیونکہ وہ آن لائن اور آف لائن دونوں پیمنٹس کرتا ہے. میں ایک دفعہ گیا تھا, وہ میرے وہ بھی میرے ابو کا اسٹوڈنٹ ہی ہے پرانا. بہت ایسے شکریہ. مطلب بزنس سے بالکل. بہت شکریہ سلیمان, آپ نے ہمیں ٹائم دیا, آپ نے انتظار کیا اور یہ انٹرویو کو کرنا ممکن بنایا. آپ کی آمد کا بھی شکریہ, اور اس کے لیے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں انتظار کیا اور آپ فیڈ اپ نہیں ہوئے. اللہ تعالیٰ آپ کو آسانی دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق دے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.